अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ख़बर ये आ रही है कि पीडीएम लॉन्ग मार्च की तारीख़ तब्दील करने जा रहा है। इस सिलसिले में एक सीरियस तजवीज़ पे गौर भी हो रहा है। और इससे भी बड़ी ख़बर यह है कि पीडीएम के एक अहम रहनुमा, ज़ाहिर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम की अहम पार्टी है, और उसके चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जनरल मुशर्रफ की लंबे अरसे तक इत्तेहादी रहने वाली और ख़ुद ये जो सिलेक्टेड हुकूमत जिसको बिलावल भुट्टो कहते हैं, उस हुकूमत की एक इत्तेहादी जमात MQM को पीडीएम में शिरकत करने की दावत दे दी है। उस पे पीडीएम के अंदर भी रिएक्शन आ रहा है। और एक अहम इशू ये है कि पीडीएम अभी तक कई सवालात के सिलसिले में फ़ाइनल स्ट्रेटजी तय नहीं कर सकी है कि ये कितने दिन जो पीडीएम का लॉन्ग मार्च होगा इस्लामाबाद में ठहराव टिका करेगा, पड़ाव करके रखेगा, और कौन सी लीडरशिप कहाँ से शरीक होगी। इस हवाले से काफ़ी तफसील मौजूद है और तज्ज़िया भी मौजूद है। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले अगर आपने नैरेटिव विथ नाज सहतो चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें, वीडियोस देखें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। नाज़रीन, पीडीएम बुनियादी तौर पर जो मामला था वो ये था कि दो बयानिए शुरू से ही पीडीएम में मौजूद थे। एक तो बयानिया था वोट को इज़्ज़त दो, और दूसरा बयानिया शुरू से ही चल रहा था इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करने का। लेकिन होता ये रहा कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट कॉन्टेक्ट्स के नतीजे में इस वक्त पीडीएम की तकरीबन सारी क़यादत इस राय पे पहुंची हुई है कि कम अज़ कम बाई इलेक्शंस के मौके पे और अब सेनेट के इलेक्शन के मौके पे अब तक इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नज़र आ रही है। लेकिन इस पीडीएम का सारा इस वक्त फोकस जो है सेनेट की इलेक्शन पे है, इसलिए लॉन्ग मार्च जो उन्होंने अनाउंस किया हुआ था कि 26 मार्च से होगा, उसके सिलसिले में जो बुनियादी तैयारियां हैं वो अभी तक हो नहीं सकी है। जो स्टीयरिंग कमेटी बनाई हुई थी, उस स्टीयरिंग कमेटी के 3 इजलास हुए हैं, लेकिन उनमें भी सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से ज़्यादा बातचीत हुई है और लॉन्ग मार्च के तैयारियां, इंतज़ामात और दूसरे डायमेंशंस के हवाले से कोई लंबी गुफ्तगू नहीं हो पाई है। फिर एक नई सिचुएशन जो बनी है कि 18 मार्च को जो NA-75 वाला इलेक्शन है वो दोबारा करवाने का हुक्म आया हुआ है, अदालती हुक्म है। और वो अदालती हुक्म के लिए इस वजह से पीडीएम, मुस्लिम लीग नून और दूसरे लोग भी सारे इस इलेक्शन में मसरूफ़ हो जाएंगे और पीडीएम भी मसरूफ़ हो जाएगी। तो ये जो सारा मामला हुआ है, ये जो जिन्हें मसाइल मैंने आपको बताया कि पीडीएम के जो सेशंस होते रहे हैं उनमें अभी तक इन सवालात का कोई जवाब नहीं तैयार किया गया है। स्टीयरिंग कमेटी ने कोई रिपोर्ट नहीं दी, कोई सब कमेटी नहीं बनाई जो ये बता सके कि काफ़िले 26 तारीख को तो निकलेंगे, 26 मार्च को काफ़िले मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से निकलेंगे, जैसे 4 फरवरी को पीडीएम के कन्वीनर मौलाना फजल रहमान साहब ने ये अनाउंस किया था। लेकिन इस्लामाबाद में कब पहुंचेंगे और जब पहुंचेंगे तो कितने देर उधर ठहरेंगे और पीडीएम की क़यादत, कौन सी शख्सियात कहां से उनके साथ शामिल होगी, और जो लोग पहुंच जाएंगे इस्लामाबाद में उनके जो इंतज़ामात, लॉजिस्टिक्स हैं वो कैसे होंगे, और जो अखराजात होंगे, अब तक अखराजात के मामले में भी कोई बातचीत नहीं हुई है। इस वक्त तक जो ख़बरें थी कि छोटी पार्टियां अखराजात में उस तरीके से शरीक नहीं हो रही हैं, और एक तजवीज़ ये है कि सब पार्टियों पे बराबर जो अखराजात हैं उनका वज़न लाया जाए। और फिर एक मामला ये भी है कि ख़ुद शेख रशीद जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं उन्होंने एक कहते हैं ना कि गुजारिश की हुई है या एक मुतालबा किया हुआ है पीडीएम से कि इस लॉन्ग मार्च को 2-4 दिन के लिए पीछे कर दें। तो ये सारी तजवीज़ें अब हो रही हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला ये हो गया है कि सेनेट के इलेक्शन होंगे, सेनेट के इलेक्शन के बाद फिर बाई इलेक्शंस पे कंसंट्रेशन होगा। उस वजह से ये फ़रतुल्लाह बाबर ने ये इशारा दिया है कि इस किस्म की तजवीज़ भी ज़ेर गौर आ सकती है कि पीडीएम के लॉन्ग मार्च को कुछ दिन के लिए
آگے بڑھایا جائے، یعنی ڈیٹ جو ہے ری شیڈیول کی جائے۔ لیکن اس میں بہت بڑی خبر یہ آئی ہے کہ پی ڈی ایم، جیسے ہم نے آپ سے کہا کہ وہ بیانیہ تو یہ تھا کہ ووٹ کو عزت دو، اور ووٹ کو عزت دو کا مطلب ایک سویلین گورنمنٹس جو ہیں وہ چلیں، پالیٹکس سے وہ اس قسم کے فورسز کو آؤٹ کیا جائے جو اسٹیبلشمنٹ کے زور سے آتی ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ عمران خان ان سے آئے ہیں، ان کے اتحادیوں کے متعلق پی ڈی ایم یہ کہتا رہا ہے کہ یہ خود ان کے ساتھ چلتے رہے ہیں۔ لیکن اب عمران خان کے اتحادی، جنرل مشرف کے اتحادی، جنرل ضیاء الحق کے اتحادی، اس درمیان میں پیپلز پارٹی کے بھی اتحادی رہے ہیں، مسلم لیگ کے بھی اتحادی رہے ہیں، لیکن بیسیکلی تو وہ ادھر سے ہی آئے ہوئے تھے نا، ایم کیو ایم جو ہے، ان کو بلاول بھٹو زرداری نے مولانا فضل الرحمان کی موجودگی میں دعوت دی ہے کہ آپ پی ڈی ایم میں شامل ہو جائیں، اس پلیٹ فارم سے کراچی کے مسائل کا آواز زیادہ زور شور سے اٹھایا جائے گا۔ اس پہ فارملی ابھی تک کچھ ری ایکشن نہیں آیا ہے، لیکن جو بیک گراؤنڈ میں انفارمل ہماری بات چیت ہوئی ہے مسلم لیگ نواز کے ساتھ، پی ڈی ایم کے دوسرے رہنماؤں کے ساتھ، وہ کہتے ہیں کہ یہ جو جملہ ہے اس کا وہ کہ میڈیا اور دوسرے لوگ یہ معنی نکال رہے ہیں کہ یہ پی ڈی ایم کو شرکت کی، پی ڈی ایم میں ایم کیو ایم کو شرکت کی دعوت ہے، لیکن اس سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے یہ وضاحت مانگی جائے گی کہ ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ کا کیا مطلب ہے کہ آپ ایم کیو ایم کو پی ڈی ایم میں شامل کیا جائے۔ یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے اس قسم کا موو یوں بھی ہو سکتا ہے کہ جیسے ایک دو ولاگ میں گزشتہ کئی ولاگس میں آپ سے ذکر کر چکا ہوں کہ سندھ کی نیشنل فورسز جو ہیں وہ چاہ رہی ہیں کہ وہ پی ڈی ایم میں شامل ہوں، لیکن ان کی شراکت کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم سولو ریپرزنٹیٹیو ہیں سندھ کے، تو ایک رکاوٹ یہ بھی ہے وہ کہ اس سے پہلے اختر مینگل، عبد المالک بلوچ جو پی ڈی ایم کا حصہ ہیں، وہ سندھی نیشنل فورسز سے بات کر چکے ہیں، ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور وہ سندھی نیشنل فورسز جو ہیں ان کو یہ اپنی آفر بھی دے چکی ہیں کہ پی ڈی ایم میں شامل ہوا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے بھی ایک تاریخ موجود ہے کہ ایم آر ڈی جب بنا ہوا تھا تو اس میں عوامی تحریک، رسول بخش پلی جو کہ عوامی تحریک جو اس وقت چھوٹی سی جماعت پیپلز پارٹی اس کو سندھ میں کنسیڈر کرتی تھی، وہ نہ صرف شامل ہوئی بلکہ اس کی شراکت کی وجہ سے ایم آر ڈی کا کلر تبدیل ہو گیا تھا، تو وہ موجود ہے۔ لیکن ان کو تو ابھی تک کوئی فارمل دعوت نہیں آئی ہے، لیکن ایم کیو ایم کو اس پلیٹ فارم سے کراچی کا آواز اٹھانے کا دعوت بلاول بھٹو نے دی ہے، تو اس پہ پی ڈی ایم کے اندر کافی سوالات چل رہے ہیں۔ اگلے دنوں میں اس پہ بھی بحث ہوگا، لیکن اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ہو سکتا ہے۔ کیا پیپلز پارٹی جو سینٹ کے الیکشن کے سلسلے میں ان کے ساتھ قربت بڑھا رہی ہے ایم کیو ایم کے ساتھ، وہ اس کو ایم کیو ایم کے سینٹ کے ووٹ کے بعد اگر وہ ان کو دے دیتے ہیں تو کیا وہ ان کو پی ڈی ایم بھی لانا چاہیں گے، اور پی ڈی ایم میں اگر لانا چاہیں گے تو باقی جو بڑی پارٹیز ہیں ان کا کیا رویہ ہوگا، جیسے کہ مسلم لیگ نون ہے، جیسے کہ اے این پی ہے، جیسے کہ جے یو آئی ہے، جیسے کہ بلوچ نیشنلسٹ ہیں، وہ ان کا رویہ کیا ہوگا یہ دیکھا جائے گا۔ لیکن کئی پارٹیاں تو ایسی ہیں جنہوں نے ایم کیو ایم کے ساتھ جنرل مشرف کے دور میں کٹھے کام کیا ہے، تو وہ ان کی حمایت بھی کر سکتی ہیں، کیونکہ ایسی پارٹیاں بھی موجود ہیں۔ تو یہ ایک دلچسپ سین خود پی ڈی ایم کے اندر ڈیولپ ہونے جا رہا ہے۔ اگلے دنوں میں جیسے ہی صورتحال میں کوئی اپڈیٹ ہوتی ہے تو ہم آپ کو ضرور آگاہ کریں گے، لیکن امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا دو تجویز ہو رہی ہیں۔ پی ڈی ایم کا لانگ مارچ ری شیڈیول ہونے پر ایک سطح پر غور و وچار ہو رہا ہے، ایک خبر ہے، اور کیا یہ ری شیڈیول ہوگا یا نہیں اس کا جواب ابھی تک نہیں آیا ہے۔ اور پھر یہ جو ایم کیو ایم کو بلاول بھٹو نے دعوت دی ہے، یہ بڑی بہت خبر ہے۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔